अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे टॉरस बुर्ज सौर के हवाले से। आज आप लोगों के सियारे प्लूटो के हवाले से डिस्कस करेंगे, जो कि अगले 18 साल आप लोगों के एक्वेरियस हाउस में रहने वाला है, जो कि टॉरस बुर्ज सौर का 10वां घर बनता है, जो आपके करियर का घर माना जाता है। तो इस हवाले से आप लोगों के साथ टॉरस बुर्ज सौर के साथ तफसील से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल पे नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और आप लोगों ने वीडियो को एंड तक देखना है। प्लूटो जो कि एक बहुत लंबे अरसे तक एक्वेरियस हाउस में 2024 में दाखिल हो गया था। ये 2008 से लेकर 2024 तक ये पाइसेस बुर्ज हूत में था। बहुत लंबा अरसा इसने पाइसेस घर में गुजारा है और 2024 में ये आप लोगों के जो 10वां घर है, एक्वेरियस घर है, उसमें दाखिल हो गया है। और अगले 18 साल ये आप लोगों के 10वें यानी आप लोगों के टॉरस बुर्ज सौर के करियर के घर में गुजारने वाला है। तो टॉरस बुर्ज सौर वाले अपने करियर में बहुत उतार चढ़ाव देखने वाले हैं। यूँ समझ लीजिए कि आपके लिए ये एक चैलेंज का टाइम पीरियड होगा। अगले 18 साल आप अपनी ज़िंदगी में बहुत से चैलेंजेस को फेस करना जानेंगे और आप लोग ये आपका जो टाइम पीरियड होगा, इसमें आप बहुत बड़े बड़े चैलेंज देखते हुए नज़र आएंगे अपने करियर में। प्लूटो जो कि आपके करियर के घर में है और आपके करियर में बहुत सी हलचल मचाएगा। टॉरस बुर्ज सौर के लिए ये वक्त एक किस्म का मुश्किल भी होगा, क्योंकि प्लूटो का आपके करियर के घर में आना बुर्ज हमल अफराद ने माजी में पिछले 20 सालों में बहुत से उतार चढ़ाव देखे हैं। वैसे ही उतार चढ़ाव अब टॉरस बुर्ज सौर वाले अगले 18 सालों में देखेंगे। आप लोगों के लिए इस वक्त में काम करना मुश्किल होगा, अपने करियर को आगे बढ़ाना मुश्किल होगा, अपने करियर को आगे लेकर चलना मुश्किल होगा। बहुत सी रुकावटें आप लोग इस टाइम पीरियड में देखेंगे अगले 18 सालों में, जो कि प्लूटो आप लोगों के, क्योंकि प्लूटो एक सुस्त रवि का सियारा माना जाता है, बहुत सुस्ती से काम करता है। तो ये आपके करियर के घर में बैठ गया है अगले 18 सालों के लिए। तो आपके जो काम होंगे वो आप लोगों को फ़ायदा तो ज़रूर देंगे, लेकिन आपका जो काम है वो आहिस्ता आहिस्ता होगा। टॉरस बुर्ज सौर को बहुत जल्दी होती है कि हमारे जो काम हैं वो जल्द अज जल्द हो जाएं, जल्दी से हम अपने कामों को मुकम्मल कर लें, चाहे वो आपकी जॉब के हवाले से हो, कारोबार के हवाले से हो, पैसे के लेन देन के हवाले से हो। तो प्लूटो अपना काम सुस्त रवि से करेगा और टॉरस बुर्ज सौर के लिए ये वक्त जो होगा ये बहुत बड़े चैलेंज का होगा। प्लूटो जो कि ज़िंदगी और मौत का सियारा भी माना जाता है, नए जन्म का और ज़िंदगी का सियारा माना जाता है, मौत का सियारा माना जाता है। तो ये आप लोगों के 10वें घर में होगा। हो सकता है कि टॉरस बुर्ज सौर की ज़िंदगी में बहुत से लोग इनकी ज़िंदगी से अगले 18 सालों के लिए चले जाएं। बहुत से ताल्लुकात आपके आजमाइश से गुज़रेंगे, हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे और बहुत से नए ताल्लुकात आप लोगों के जुड़ जाएंगे। बहुत से ताल्लुकात आपके ख़त्म हो जाएंगे और बहुत से ताल्लुकात नए आपकी ज़िंदगी में शुरू होंगे। और टॉरस बुर्ज सौर वाले अगले 18 सालों में अपनी फैमिली में किसी बुज़ुर्ग की जो मौत है वो भी देखते हुए नज़र आएंगे। यानी अगर आपके घर में कोई बुज़ुर्ग है तो हो सकता है कि वो इस दुनिया से रुखसत हो जाए। ये आप अगले 18 सालों में टॉरस बुर्ज सौर वाले देखते हुए नज़र आएंगे, क्योंकि प्लूटो जो है वो ज़िंदगी और मौत का सियारा माना जाता है। तो ये आपके करियर के घर में रहकर आप लोगों के लिए बहुत से चैलेंजेस लेकर आया है। आप लोगों ने इन चैलेंजेस को फेस करना है और आगे बढ़ना है। सुस्त रवि से काम करेगा, लेकिन आप लोगों को जो फ़ायदे देगा वो मुस्तकिल होंगे। अगर टॉरस बुर्ज सौर वाले इस बात को समझ जाएं और सीख जाएं कि आप जो काम कर रहे हैं उसमें आपने जल्दबाजी नहीं करनी, ये काम आपको मुस्तकिल तौर पर फ़ायदे देंगे, तो आप अपने आप को पुरसुकून रख सकते हैं, अपने कामों को पुरसुकून तरीके से कर सकते हैं। याद रखिएगा, प्लूटो सुस्त रवि का सियारा है और आपके काम आपको आहिस्ता
آہستہ آہستہ فائدہ دیں گے، اچانک سے آپ لوگوں کو فائدے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ آپ کے کیریئر کے گھر میں پلوٹو کی موجودگی آپ کو اچانک فائدے پہنچاتی ہوئی نہیں نظر آ رہی۔ ٹورس برج سور کے تعلقات بھی آزمائش میں آئیں گے۔ تعلقات وہ جو آپ لوگوں کے سچائی پر مبنی نہیں ہوں گے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ ان تعلقات کو آپ اپنی زندگی میں ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے، اور اگلے 18 سالوں میں ٹورس برج سور والوں کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ اور اپنے شریک حیات کے ساتھ بھی اختلافات بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اب آپ کی فیملی بھی اس کی زد میں آئے گی۔ آپ اپنے اختلافات بھی دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ نے اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہے اگلے 18 سالوں میں۔ اگر آپ اپنے غصے پر قابو نہیں رکھیں گے تو آپ لوگوں کے اختلافات مزید بڑھتے چلے جائیں گے، اور پھر اس کا جو اینڈ ہوگا وہ علیحدگی پر ہوگا، چاہے وہ آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات خراب ہوں، والدین کے ساتھ خراب ہوں یا اپنے شریک حیات کے ساتھ ہوں۔ تو یہ چیزیں فیس کرتے ہوئے نظر آئیں گے اگلے 18 سالوں میں ٹورس برج سور والے۔ کیریئر میں آپ ترقی تو کریں گے، لیکن اس ترقی میں آپ کو جو پھل ملے گا وہ آہستہ آہستہ ملے گا۔ آپ کے جو کام ہوں گے، وہ آپ کو جو انعام دیں گے آپ کی محنت کا، وہ آہستہ آہستہ آپ کو ملے گا۔ پلوٹو جو کہ آپ لوگوں کے ایکویریس ہاؤس میں 2044 تک رہنے والا ہے، اور یہ 2024 میں آپ لوگوں کے 10ویں گھر میں داخل ہو چکا تھا، اور یہ 2044 تک یہ آپ لوگوں کے 10ویں گھر میں ہی رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ مارس مریخ کا جو ہے وہ بھی آمنا سامنا دیکھیں گے پلوٹو کے ساتھ۔ جب مارس کا اور پلوٹو کا آپس میں آمنا سامنا ہوتا رہے گا تو بھی آپ اپنی لائف میں بہت سے اپس اینڈ ڈاؤن دیکھنے والے ہیں ٹورس برج سور والے۔ آپ اپنی لائف میں بہت سے چیلنجز دیکھیں گے جب مریخ کا اور پلوٹو کا آپس میں آمنا سامنا ہوگا۔ وہ وقت بھی آپ لوگوں کے لیے، ٹورس برج سور والوں کے لیے کٹھن ثابت ہوگا۔ تو مشکل وقت سے لڑنا سیکھیں، مشکل وقت میں حوصلہ ہمت کرنا سیکھیں، تاکہ آپ اس آزمائش کے وقت سے آسانی سے گزر جائیں۔ اگر آپ اپنے آپ کو پرسکون رکھیں گے، جلد بازی میں کام نہیں کریں گے، ہر چیز کو جلد بازی میں کرنا چھوڑ دیں گے، تو آپ پرسکون ہو جائیں گے اور اپنے کاموں سے مطمئن ہو جائیں گے۔ ٹورس برج سور کے لیے یہ وقت چیلنج کا وقت ہوگا جو اگلے 18 سال آپ لوگ دیکھنے والے ہیں۔ تو اس ٹائم پیریڈ میں آپ نے بہت صبر اور تحمل سے کام لینا ہے۔ آپ چاہے جتنی مرضی کوشش کر لیں گے کہ ہمارے کام جلد از جلد ہو جائیں، جلد از جلد ہم اپنے کاموں کو مکمل کر لیں، تو یہ آپ نہیں کر سکیں گے، اور پھر آپ کو تھک ہار کر آپ لوگوں کے لیے یہی ایٹ دا اینڈ ہوگا کہ آپ لوگوں کو اپنی جو محنت ہے اس کا پھل نہیں ملے گا۔ تو آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کاموں کو انجام دیں ٹورس برج سور والے جو آپ کو مستقل فائدے دیں، چاہے وہ آہستہ آہستہ ملے آپ لوگوں کو۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ اس وقت سے سیکھیں اور آگے بڑھنے کی خود کو جو ہے اپنے اندر ہمت اور طاقت لے کر آئیں، یہ وقت سے آپ لوگ لڑ سکیں۔ یہ اگلے 18 سال آپ لوگوں کے کیریئر میں آپ لوگوں کا مشکل وقت ہے، اور اس میں آپ نے اپنے آپ کو ہمت دینی ہے، حوصلہ دینا ہے، تاکہ اس وقت کو بآسانی آپ لوگ جو ہیں گزار سکیں۔ تو یہ آپ لوگوں کی ٹورس برج سور والوں کی پریڈکشن تھی پلوٹو کے حوالے سے۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، تاکہ جو بھی ٹورس افراد ہیں وہ اپنے بارے میں جان سکیں اور بہتر فیصلے کر سکیں۔ پھر بھی آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ جو لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ مجھ سے وہاں جا کر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپوائنٹمنٹ بک کروا کے آپ اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی آپ لوگوں نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔